हाजिर उठाता हूँ कि कश्मीर ट्रेडर्स ताला को शाहिद बनाकर इस बात जो भी इस कुर्सी पर बैठ गया उतरने का नाम नहीं लेता। ये हमारी समझ में नहीं आता आखिर ये लोग करते क्या है, क्यों नहीं ये उतरते, क्यों नहीं मतलब इसकी जो कानून की बात थी उसको तस्लीम क्यों नहीं करते। और इससे क्या हो गया, जो ताजरों के जो भी मसाइल थे हल करने में बहुत दिक्कत हो रही है। और मैं ये यहाँ तक कहना चाहता हूँ कि शायद ये मसले हल भी नहीं हो रहे, क्योंकि मेन उसका रीजन जो हम बटे हुए हैं, एक 4-5 तंजीमें बनी है एक तंजीम की। बहरहाल आप लोगों को मैं एक सीधा करना चाहता हूँ कि आप लोगों को भी चाहिए कि देखना और मतलब आजमाना चाहिए कि कौन आदमी सही है और कौन सही नहीं है। जोनों की प्रोग्राम बनोमुत अमे खुद कि कश्मीर ट्रेडर्स मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन गई मुसलसल 1.5 वरी पे दावत दिवान, फारूक अहमद डार सोबन दिस दावत कि यथ करो इतिहाद, चूंकि वारियन पन अगराज वारिया लीडर तिम सेल्फ स्टाइल्ड, तिमन अगराज नेरान, तिमन वारियन जायन काम असल काम नेरान, तिम यसान पन कुर्सी त्रावन कह, तिम रोजन वन मैन शो, तिम रोजन तथी, तिमन सो मुबारक तिमन सलाम करान, तिम रोजन इंशाअल्लाह रहमान अकवै नफर रोजन तिम इन वालन दोहन मज। तो अच्छी उम्मीद कि सोन प्लेटफॉर्म कोशिश कर इंशाअल्लाह रहमान अच्छे दावत थोम जारी, तैयार वनकस इतिहाद आवाज दिसमज वनकस दिवान पर्सन भी है। कल ही मैं सुन रहा था हमारे वो जो चेयरमैन साहब है J&K बैंक के, उन्होंने कहा हमने 300 कुछ करोड़ रुपया का मुनाफा इस साल में कमाया। ये कमाया उसने जम्मू कश्मीर स्टेट के लोगों से। बदकिस्मती है यहाँ सरकार ने ऐलान किया शिकारे वाले को 1000 रुपया मिलेगा एड। कम से कम यही बैंक हमारे सामने आ जाता, इस शिकारे वाले को 2-4 हजार रुपए देता ताकि 1 महीने का राशन लाता। दूसरे लोगों की बात ही नहीं, सिर्फ इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट। भाई कम से कम देखो कारोबार है नहीं, बिजली फीस वाला बोलता बिजली फीस दे दो, नल के फीस वाला बोलता नलका का फीस दे दो, जबकि पानी कहीं है नहीं। मैं यहाँ रिक्वेस्ट करता हूँ अपने जिम्मेदार लोगों से, यहाँ हमारे इंशाल्लाह सब मौजूद शहरी बैठे हैं, ऐसा वैसा कोई आदमी यहाँ पर नहीं है जिसको, ये ताजिर लोग हैं। ताजिर लोगों की बात किसी भी कीमत पर सुननी होगी किसी भी सरकार को। ये इवेंट था इसलिए क्योंकि आज और सरमनी थी KTMF की प्रेसिडेंट को मोहम्मद रजब कुछे साहब को, जो आज इन लोगों ने और सरमनी अंजाम दी निगिन लेक में। अल्लाह का फजल है क्योंकि जितने भी ओहदेदारान थे KTMF के हवाले से उनको हवाला बर्दारी में उन लोगों ने हिस्सा लिया। उसके साथ साथ ये तजदीद अहद किया उन लोगों ने, जो बिज़नेस कम्युनिटी को इस वक्त मुश्किलात चल रहे पिछले 3 सालों से, उसको हम दूर करने की कोशिश करेंगे बज़रिए KTMF। हमें भी एक्सपेक्टेशन है कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस को इंशाअल्लाह रहमान, जिनका वजूद आया इस KTMF के हवाले से, चाहे वो प्रेसिडेंट हो, जनरल सेक्रेटरी हो, तर्जुमान हो, मेरे ख्याल से अच्छा काम करेगा बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से। यही एक्सपेक्टेशन बिज़नेस कम्युनिटी को भी है इसके हवाले से। लिहाजा करके आज ये सेरेमनी अंजाम दी गई यहाँ के निगिन लेक में। अल्लाह का फजल है, अच्छी तरीके से वो सेरेमनी अंजाम आई। कुछ साहब को प्रेसिडेंट बनाया गया KTMF को। लिहाजा करके हमें भी तावकात है कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस को कुछ साहब आगे चलेंगे अच्छी तरीके से इंशाअल्लाह रहमान। जितने भी मसाइल मुश्किलात है बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से वो दूर हो जाएगी। तो अच्छी बात है क्योंकि इजाज़ होना चाहिए ट्रेड कम्युनिटी को, क्योंकि पिछले 30 सालों से ट्रेड कम्युनिटी दरहम बरहम में पूरे कश्मीर में आप देखिए कितने फैक्शन है ट्रेड कम्युनिटी के हवाले से। इसीलिए ट्रेडर्स फोरम को हमने वजूद लाया उस टाइम, आज से 1 साल पहले। उसका यही मकसद था, उस फोरम का हम इतिहाद की कोशिश करेंगे। हम गए मुख्तलिफ फैक्शनों के पास जहाँ पर हमने इतिहाद की दावत दी, वो फोरम इस वक्त भी स्टैंड है इंशाअल्लाह रहमान। आज भी हमने उसका आगाज़ किया, यहाँ पर आप आइए इतिहाद में। मोहम्मद रजब कुछे साहब ने भी कहा
میں کسی بھی ٹائم تیار ہوں اتحاد کے حوالے سے. اگر مجھے کسی وقت بھی سٹیپ ڈاؤن کے لیے کہے گے اپنی باڈی میں سٹیپ ڈاؤن ہونے کے لیے تیار ہوں اتحاد کے حوالے سے. لہذا کر کے آپ کے وسادت سے میں ان صاحبانوں کو اپیل کرنا چاہتا ہوں جن کو 10 سال ہوئے گی ابھی تک عہدیداری میں سنبھالتے ہوئے, ان کو بھی سٹیپ ڈاؤن ہونا چاہیے, ان کو بھی نیچے آنا چاہیے تاکہ ایک بڑا وسیع تر اتحاد آئے گا بزنس کمیونٹی کے حوالے سے. یہ بزنس کمیونٹی کے فائدے میں یہ اتحاد. لہذا کر کے ان کو بھی سٹیپ ڈاؤن ہونا چاہیے جن کو 12 سال ہو گئے چپکتے ہوئے اپنے کرسیوں سے, آج تک بھی نیچے آنے کا نام نہیں لے رہے. لہذا کر کے آپ کے وسادت سے میں ان لوگوں کو اپیل کرنا چاہتا ہوں آپ بھی سٹیپ ڈاؤن ہو جائے تاکہ جتنی بھی بزنس کمیونٹی اس وقت مشکلاتوں میں پریشانی میں ہے پچھلے 3 سالوں سے, یہ پریشانی دور ہو جائے گی اتحاد کے حوالے سے. اگر یہی ہے کیونکہ اس سے پہلے بھی ہم نے کہا 3 سال سے لاک ڈاؤن چل رہا ہے کنٹینیو, چاہے 2019 کا لاک ڈاؤن رہا 8 مہینے, اس کے بعد بزنس کمیونٹی نے سنبھلنے کی کوشش کی, 2020 کا لاک ڈاؤن ہوا ہے کووڈ کے حوالے سے, اس کے بعد 2021 کا لاک ڈاؤن اس وقت بھی چل رہا ہے بزنس کمیونٹی کے حوالے سے. پورا بزنس اس وقت ٹھپ ہے, درہم برہم ہے پورا بزنس. جو ہم نے کیلکولیشن کی بزنس کمیونٹی کے حوالے سے کتنا لاس ہے پچھلے 3 سالوں سے, کم از کم 50,000 کروڑ کے قریب لاس ہے بزنس کمیونٹی کو اس وقت تک. حل یہی ہے یا گورنمنٹ آگے آنی چاہے کیونکہ ایک بڑے پیکیج کا اعلان ہونا چاہیے. 1000 روپیہ جو پیکیج کا اعلان ہوا سرکار کی طرف سے شکارا والوں کو, گوڑا والوں کو, ہاؤس بوٹ والوں کو, میرے خیال سے اس سے کوئی حل نہیں نکلنے والا ہے جو 1000-2000 کا پیکیج دیا جاتا ہے. ایک بڑے پیکیج کی ایکسپیکٹیشن ہے بزنس کمیونٹی کو. اگر اس بحران سے ہمیں باہر آنا ہے, مندی کے بحران سے باہر آنا ہے, نقصان کے بحران سے بزنس کمیونٹی کو باہر نکالنا ہے, پھر بڑے پیکیج کا اعلان ہونا چاہیے سرکار کی طرف سے. ایک آپشن وہ ہے جس سے ہماری کمیونٹی باہر آئے گی. کم از کم 10,000 8,000 کم از کم اکاؤنٹ میں جانا چاہے چھوٹے دکانداروں کو, چھوٹے ٹرانسپورٹروں کو, چاہے پٹری والا ہو ان کو یا مزدور ہو جو دن کو کماتا ہے شام کو کھاتا ہے, کم از کم 8,000 10,000 ان کے اکاؤنٹ میں جانا چاہیے. تبھی میرے خیال سے ہم یہ سمجھ لیں گے بزنس کمیونٹی کو کچھ مدد ہوا سرکار کی طرف سے. دوسرا حل یہ ہے اس میں گورنمنٹ کا بھی مدد ہونا چاہے. ایک کتنی بار ہم جائیں گے بھیک مانگنے کے لیے سرکار کے پاس, کیونکہ ایک اچھا سولوشن نکالنا اس کے حوالے سے بار بار سرکار کو بھیک مانگنا, بار بار سرکار کے پاس کشکول لے کے جانا ہے, میرے خیال سے اچھی بات نہیں ہے. سرکار کو بھی اس چیز میں آگے آنا چاہے, ایک ٹرسٹ بننا چاہے بزنس کمیونٹی کے حوالے سے, کیونکہ جو بزنس کمیونٹی کو کل اگر کوئی بحران آئے گا وہ ٹرسٹ وہ آگے آئے گا, اس ٹائم بزنس کمیونٹی کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرے گے وہ ٹرسٹ. میرے خیال سے وہی ایک ٹرسٹ بننا چاہے جو مالی طور مضبوط ہونا چاہے. اس میں میرے خیال سے گورنمنٹ کی بھی پارٹیسپیشن ہونی چاہیے, تبھی وہ بڑا ٹرسٹ ایک وجود میں آئے گا. کیونکہ آئے روز یہاں پر ڈیزاسٹر ہو چکے بغیر بھی اور چیز ہوتے ہیں. میرے خیال سے اگر بزنس کمیونٹی کو اس مالی بحران سے باہر نکالنا ہے, ایک بڑا پرائیویٹ ٹرسٹ بنانا ہے بزنس کمیونٹی کے حوالے سے جو ہر ٹائم بزنس کمیونٹی کو مدد کر سکتا ہے.